Information Technology Basics, course code number 260, assignment number 1, assignment autumn 2025. सवाल नंबर 1 है, कंप्यूटर की तरक्की की वजाहत करें। मैकेनिकल कंप्यूटिंग डिवाइसेस से लेकर जदीद डिजिटल कंप्यूटर तक सब पर रोशनी डालें। हेडिंग है कंप्यूटर की तरक्की, मुफस्सिल वजाहत के साथ। कंप्यूटर का इर्तिका हज़ारों साल पर मुश्तमिल एक मुसलसल सफ़र है। इब्तिदा में इंसान सिर्फ गिनने के लिए सादा आलात इस्तेमाल करता था, फिर रफ्ता रफ्ता ये आलात मशीनी, इलेक्ट्रोमैकेनिकल, बरक़ी और आखिर में डिजिटल कंप्यूटर्स में तब्दील हुए। आज ये कंप्यूटर मसनूई ज़हानत AI के दौर में दाखिल हो चुके हैं। इब्तिदाई दौर पहली हेडिंग डालिएगा नंबर 1 लिखकर। इब्तिदाई दौर, हाथ से चलने वाले शुमार करने के आलात। उसके बाद साइड हेडिंग डालिए 1.1 एबकस, अलीफ बे ये काफ सीन एबकस, और इंग्लिश में ब्रैकेट में लिखिएगा ABACUS एबकस, ब्रैकेट के बाहर लिखिए 2400 क़ब्ल मसीह, और डॉट्स डाल के पॉइंट लिखिएगा। लकड़ी और मोतियों से बना हुआ आला, हर रॉड एक हिंसा जाहिर करता था। चीन, तीसरा पॉइंट लिखिएगा, चीन, जापान और मशरिक़ वस्ता में इस्तेमाल होता था। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, इसे कंप्यूटर की बुनियाद समझा जाता है। मिसाल की हेडिंग डाली, मिसाल, दुकान या हिसाब किताब के लिए लोग इसे कैलकुलेटर की जगह इस्तेमाल करते थे। 1.2 नेपियर्स बोन्स, NAPIER, नेपियर्स BONES बोन्स, नेपियर बोन्स 1617, डॉट डाल के पॉइंट लिखिएगा। स्कॉटलैंड के जॉन नेपियर ने इजाद किया। पॉइंट नंबर 2 ज़रब और तकसीम के लिए लकड़ी की छड़ियों पर टेबल्स बनाए जाते थे। 1.3 पास्केलियन, PASCALINE 1642। पॉइंट नंबर 1 ब्लेस पास्कल ने अपने वालिद के हिसाबात आसान करने के लिए बनाया। ब्लेस पास्कल ने अपने वालिद के हिसाबात आसान करने के लिए बनाया। पॉइंट नंबर 2 पहिया घुमाने से खुद ब खुद जमा और तफरीक होती थी। पॉइंट नंबर 3 ये दुनिया का पहला खुदकार मैकेनिकी कैलकुलेटर था। 1.4 लेबिनीज कैलकुलेटर 1671। पॉइंट पास्केलियन से बेहतर शक्ल। पॉइंट 2 जमा तफरीक के साथ ज़रब और तकसीम भी कर सकता था। 1.5 चार्ल्स बैच के कंप्यूटर 1822 डिफरेंस इंजीनियर DIFFERENC डिफरेंस इंजन ENGIN इंजन डिफरेंस इंजन। पॉइंट 1 लिखिएगा, हिसाबी जदूलें लॉग टेबल्स बनाने के लिए डिज़ाइन किया गया। 1837 एनालिटिकल इंजन 1837 एनालिटिकल इंजन। पॉइंट 1 दुनिया के पहले जदीद कंप्यूटर का तस्वुर इसमें मौजूद थे। पॉइंट 1 मेमोरी स्टोर, मेमोरी यानी ब्रैकेट में लिखिए स्टोर, MEMORY मेमोरी, ब्रैकेट में STORE स्टोर। पॉइंट नंबर 2 प्रोसेसर, PROCESSOR प्रोसेसर, प्रोसेसर के बाद ब्रैकेट बनाइएगा, उसमें लिखिएगा मिल, MILL मिल। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा इनपुट, INPUT इनपुट, और पिंच कार्ड, उर्दू में लिखिएगा पिंच, पे नून शीन पिंच, कार्ड्स काफ अलिफ का रे और डाल और से। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा आउटपुट, फिर इसके बाद नेक्स्ट लिखिएगा ये खुद प्रोग्राम चलाने के काबिल था। इसके बाद लिखिए एडा लेवलिस बेच की मशीन के लिए प्रोग्राम बनाकर दुनिया की पहली प्रोग्राम बनी। अब नंबर 2 की बड़ी हेडिंग डालिएगा, नंबर 2 इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर्स, ELECTRO इलेक्ट्रो, MECHANICAL मैकेनिकल, COMPUTERS कंप्यूटर्स। 2.1 टेबुलेटिंग मशीन 1890। पॉइंट 1 डॉट्स डाल के पॉइंट्स लिखिएगा, हरमन पॉलीरथ ने बनाई। पॉइंट नंबर 2 हरमन का हे जो हाथी वाला हे होता है ना, हे और रे, और फिर उसके बाद मीम नून मन, और पोली पे वाव लाम छोटी है पोली, रथ रे ते और 2 चश्मे वाला है रथ। इसके बाद पॉइंट लिखिएगा इसे अमरीकी मरतबा शुमारी में इस्तेमाल किया गया। इसने पंच कार्ड के ज़रिए डेटा तेज़ी से प्रोसेस किया, पंच कार्ड के ज़रिए डेटा तेज़ी से प्रोसेस किया। इसी टेक्नोलॉजी ने बाद में IBM की बुनियाद रखी। 2.2 मार्क 1
ब्रैकेट में लिखिएगा हार्वर्ड मार्क 1, HARVARD हार्वर्ड, MAR के मार्क और उसके बराबर में लिखिएगा 1, 1944। इसके 3 पॉइंट्स हैं। नंबर 1, बहुत बड़ा 50 फीट लंबा इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर। पॉइंट नंबर 2, रियाजियाती हिसाब खुदकार तरीके से करता था। पॉइंट नंबर 3, कंप्यूटर के जदीद दौर का दरवाज़ा खुला। नंबर 3 लिखिएगा हेडिंग, पहली जनरेशन कंप्यूटर्स 1940 से 1956, ब्रैकेट में लिखिएगा 1940 टू 1956, वैक्यूम ट्यूब्स, VACUUM वैक्यूम, TUBES ट्यूब्स। अहम खुसूसियात लिखें। पॉइंट नंबर 1, वैक्यूम ट्यूब्स बतौर स्विच इस्तेमाल होती थी। कंप्यूटर बहुत बड़े हॉल भर देते थे, बहुत ज़्यादा हरारत पैदा करते थे, बहुत रफ्तार कम थी, पंच कार्ड इस्तेमाल होते थे। अहम मिसालें। पॉइंट 1, 1946 में ENIAC, हर लेटर आप कैपिटल लिखिएगा, ENIAC डैश 1946 दुनिया का पहला इलेक्ट्रॉनिक जर्नल प्रेस कंप्यूटर। पॉइंट नंबर 2, मेमोरी, MEMORY मेमोरी, EDVAC 1949 और स्टोर्ड प्रोग्राम कॉन्सेप्ट, STORED स्टोर्ड, PROGRAM प्रोग्राम, कॉन्सेप्ट CONCEPT कॉन्सेप्ट। पॉइंट नंबर 3, UNIVAC 1951 पहला तिजारती कंप्यूटर। नंबर 4, दूसरी जनरेशन कंप्यूटर्स 1956 टू 1963, ट्रांजिस्टर्स, TRANSISTORS ट्रांजिस्टर्स। क्यों इनकलाब आया, क्वेश्चन मार्क लगाइएगा। पॉइंट नंबर 1, ट्रांजिस्टर्स ने वैक्यूम ट्यूब की जगह ली। पॉइंट नंबर 2, ज़्यादा तेज़, छोटे, कम हरारत वाले, कम बिजली खर्च करने वाले कंप्यूटर्स बने। खुसूसियात, मैग्नेटिक कोर मेमोरी इस्तेमाल हुई, MAGNETIC मैग्नेटिक, CORE कोर, MEMORY मेमोरी, मैग्नेटिक कोर मेमोरी इस्तेमाल हुई। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस, PROGRAMMING प्रोग्रामिंग, LANGUAGES लैंग्वेजेस वजूद में आई, जैसे COBOL कोबॉल, फोर्ट्रॉन, FORTRAN फोर्ट्रॉन। मिसालें हैं IBM 7090, IBM 1401। हेडिंग डालिए। पॉइंट नंबर 5, तीसरी जनरेशन कंप्यूटर्स 1964 से 1971, इंटीग्रेटेड सर्किट्स, INTEGRATED इंटीग्रेटेड सर्किट्स, CIRCUITS सर्किट्स, ब्रैकेट में लिखिएगा IC। खुसूसियात की हेडिंग डालिए, सब हेडिंग। पॉइंट नंबर 1, हज़ारों ट्रांजिस्टरों को एक छोटी चिप में पैक किया गया। नंबर 2, साइज़ कम लेकिन ताकत ज़्यादा। नंबर 3, कीबोर्ड्स और मॉनिटर्स का इस्तेमाल शुरू हुआ, KEY की, BOARDS बोर्ड्स, कीबोर्ड्स, मॉनिटर्स, MONITORS मॉनिटर्स। नेक्स्ट पॉइंट, ऑपरेटिंग सिस्टम, OPERATING ऑपरेटिंग, SYSTEMS सिस्टम्स का आगाज़ हुआ। मिसालें IBM 360 सीरीज़, एक पॉइंट लिखिएगा, और PDP, P कैपिटल, D कैपिटल, P कैपिटल -8। इसके बाद है पॉइंट नंबर 6, चौथी जनरेशन कंप्यूटर्स 1971 से प्रेजेंट टाइम यानी अभी तक में। यह है माइक्रो प्रोसेसर्स, MICRO माइक्रो, PROCEROS माइक्रो प्रोसेसर्स, PROCESSORS माइक्रो प्रोसेसर्स। हेडिंग देखिएगा 6, चौथी जनरेशन कंप्यूटर्स 1971 डैश प्रेजेंट, ब्रैकेट के बाहर लिखिएगा माइक्रो प्रोसेसर्स, MICRO माइक्रो, PROCESSORS प्रोसेसर्स माइक्रो प्रोसेसर्स। खुसूसियात की हेडिंग डालिए। पॉइंट 1, CPU को एक ही चिप में रख दिया गया, माइक्रो प्रोसेसर्स। पॉइंट 2, PCS पर्सनल कंप्यूटर्स ईजाद हुए। पॉइंट नंबर 3, इंटरनेट का दौर शुरू हुआ। पॉइंट नंबर 4, मोबाइल्स, लैपटॉप्स, पोर्टेबल डिवाइसेस आम हुए। मिसाल, अहम मिसालें 4004 इंटेल 4004 पहला माइक्रो प्रोसेसर, एप्पल मैकिन्टॉश, APPLE एप्पल, MACINTOSH मैकिन्टॉश। पॉइंट नंबर 3, IBM PC। नंबर 4, पेंटियम प्रोसेसर्स, PENTIUM पेंटियम, PROCESSORS प्रोसेसर्स। इसके बाद आपका नंबर 7 है पांचवी जनरेशन,
5वीं जनरेशन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और सुपर कंप्यूटर्स का दौर। ARTIFICIAL आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, INTELLIGENCE आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और सुपर कंप्यूटर्स SUPER सुपर COMPUTERS कंप्यूटर्स। मौजूदा खसूसियात हेडिंग डालिएगा ये, उसके बाद पॉइंट वाइज लिखिए। AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसके बाद मशीन लर्निंग, इसके बाद क्लाउड कंप्यूटिंग, इसके बाद स्मार्ट डिवाइसेस, फिर रोबोटिक ROBOTICS रोबोटिक्स। मैंने पहली बार स्पेलिंग इसलिए नहीं बताई कि हम भाई दरमियान में बता चुके हैं आपको बार बार। फिर है क्वांटम कंप्यूटिंग, दोबारा से बता देती हूँ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, क्लाउड कंप्यूटिंग, स्मार्ट डिवाइसेस, रोबोटिक्स, क्वांटम कंप्यूटिंग QUANTUM क्वांटम COMPUTING कंप्यूटिंग। आज के कंप्यूटर हेडिंग डालिएगा। नंबर पॉइंट 1 कुछ सीखने, फैसला करने और अंदाज़ा लगाने के काबिल है। पॉइंट नंबर 2 इंसान जैसी सोच, बातचीत और मसला हल करने की सलाहियत रखते हैं। इसके बाद आपने एक टेबुलेशन फॉर्म बनानी है जिसमें लिखना है, पहले हेडिंग डालिएगा कंप्यूटर का मुकम्मल इर्तिका एक नज़र में। उसके बाद कॉलम्स बनाइए 3, एक में लिखिए दौर, दूसरे में लिखिए टेक्नोलॉजी, तीसरे में लिखिए मिसालें। दौर में लिखिए मैकेनिकल, टेक्नोलॉजी होगी एबेकस और पास्कलिन, मिसालें होंगी एबेकस और पास्कलिन, यही लफ्ज़ लिखेंगे आप इसमें भी। दौर में लिखिए इलेक्ट्रोमैकेनिकल, टेक्नोलॉजी में लिखिए पंच कार्ड, मिसालों में लिखिए टेबुलेटिंग मशीन मार्क 1। दौर में लिखिए फर्स्ट जनरेशन, टेक्नोलॉजी में लिखिएगा वैक्यूम ट्यूब्स, मिसालें लिखिएगा ENIAC, UNIVAC। दौर में लिखिएगा सेकंड जनरेशन, टेक्नोलॉजी में लिखिएगा ट्रांजिस्टर, और मिसालें में लिखिएगा IBM 7090। थर्ड जनरेशन, दौर में लिखिएगा थर्ड जनरेशन ICS, टेक्नोलॉजी में लिखिए ICS, और मिसालें में लिखिए IBM 360। इसके बाद दौर में लिखिए फोर्थ जनरेशन, टेक्नोलॉजी माइक्रो प्रोसेसर्स, और मिसाल में लिखिएगा इंटेल 4004, PC। इसके बाद दौर में लिखिए फिफ्थ जनरेशन, टेक्नोलॉजी AI एंड क्वांटम, मिसाल में लिखिएगा सुपर कंप्यूटर्स AI सिस्टम्स। ये आपके पहले सवाल का जवाब कंप्लीट हुआ। सवाल नंबर 2, कंप्यूटर्स की तमाम जनरेशन और उनकी अहम खसूसियात को बयान करें। कंप्यूटर की तमाम जनरेशन्स और उनकी अहम खसूसियात। कंप्यूटर का इर्तिका 5 मुख्तलिफ जनरेशन्स पर मुश्तमिल है, जिनमें हर दौर में नई टेक्नोलॉजी, रफ्तार, साइज़ और कारकर्दगी में नुमाया बेहतरी आई। हेडिंग है फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर्स, पहली नस्ल 1940 से 1956, 1940 से 1956 तक। टेक्नोलॉजी साइड हेडिंग, वैक्यूम ट्यूब्स इस्तेमाल होती थी, VACUUM वैक्यूम, TUBES ट्यूब्स, वैक्यूम ट्यूब्स इस्तेमाल होती थी। अहम खसूसियात, पॉइंट नंबर 1 साइज़ बहुत बड़ा, एक कमरे के बराबर। नंबर 2 बहुत ज़्यादा हीट पैदा करते थे। नंबर 3 बिजली की ज़्यादा खपत। नंबर 4 रफ्तार कम। नंबर 5 प्रोग्रामिंग के लिए मशीन लैंग्वेज ब्रैकेट में लिखिएगा 0,1 इस्तेमाल होती थी। नंबर 6 मेंटेनेंस मुश्किल और महंगी, maintenance मेंटेनेंस मुश्किल और महंगी। स्टोरेज बहुत महदूद। अहम मिसालें ENIAC, ये तमाम लेटर्स आप कैपिटल लिखिएगा, ENIAC, UNIVAC, EDVAC, IBM-701। इसके बाद है हेडिंग कंप्यूटर सेकंड जनरेशन कंप्यूटर्स, दूसरी नस्ल। सेकंड 2 लिखिएगा, फिर ND लगा लीजिएगा, सेकंड, और जनरेशन GENERATION जनरेशन, कंप्यूटर्स COMPUTERS कंप्यूटर्स, 1956 से 1963। साइड हेडिंग है टेक्नोलॉजी। पॉइंट नंबर 1
ट्रांजिस्टर्स का इस्तेमाल वैक्यूम ट्यूब की जगह होने लगा। TRANSISTORS ट्रांजिस्टर्स। अहम खसूसियात: साइज़ पहले से छोटा, रफ्तार ज़्यादा, हरारत कम पैदा होती है, बिजली की कम खपत, प्रोग्रामिंग के लिए असम्बली लैंग्वेज ASSEMBLY असम्बली LANGUAG लैंग्वेज, पहले से ज़्यादा रिलायबल, मेंटेनेंस आसान। अहम मिसालें: IBM 7090, IBM 1401, UNIVAC, उसके बाद रोमन में 2 लिखिएगा। थर्ड जनरेशन कंप्यूटर्स, तीसरी नस्ल, 1964 से 1971 ब्रैकेट में लिखिएगा ये। टेक्नोलॉजी: इंटीग्रेटेड सर्किट्स, ब्रैकेट में लिखिएगा IC, I कैपिटल, C कैपिटल और स्मॉल s, यानी हज़ारों ट्रांजिस्टर एक चिप में। अहम खसूसियात: साइज़ मज़ीद कम, रफ्तार में ज़्यादा इजाफा, कॉस्ट कम, हीट बहुत कम, ऑपरेटिंग सिस्टम मुतारिफ, प्रोग्रामिंग के लिए हाई लेवल लुगात, ब्रैकेट में लिखिएगा कोबोल, COBOL कोबोल, कॉमा फोट्रॉन, FORTRN फोट्रॉन, कॉमा बेसिक, BASIC बेसिक। नेक्स्ट पॉइंट है मल्टी प्रोग्रामिंग मुमकिन। अहम मिसालें: IBM 360, हनीवेल 6000, HONEYWELL हनीवेल 6000 को 6 लिखिएगा और फिर 0 यानी फिगर में लिखना है आपने। इसके बाद है PDP-8, ये 3 इसकी मिसालें हैं। फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर्स, चौथी नस्ल, 1971 से मौजूदा दौर तक। टेक्नोलॉजी: माइक्रो प्रोसेसर्स, ब्रैकेट में लिखिएगा मिलियंस ऑफ ट्रांजिस्टर्स ऑन अ सिंगल चिप। अहम खसूसियात: पर्सनल कंप्यूटर्स, PC की आमद, सुपर फास्ट प्रोसेसिंग, SUPER सुपर, FAST फास्ट, प्रोसेसिंग PROCESSING प्रोसेसिंग। नेक्स्ट पॉइंट, साइज़ बहुत छोटा, लैपटॉप्स, टैबलेट्स, ब्रैकेट में लिख लीजिएगा लैपटॉप्स और टैबलेट्स इसकी मिसालें हैं। नेक्स्ट पॉइंट, हीट बहुत कंट्रोल्ड, स्टोरेज बेहद बढ़ गई, नेटवर्किंग इंटरनेट का आगाज़, ब्रैकेट में लिखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट, ग्राफिक यूज़र इंटरफेस, GUI, G कैपिटल, U कैपिटल, I कैपिटल। रिलायबिलिटी, RELIABILITY, रिलायबिलिटी बहुत ज़्यादा। अहम मिसालें: पॉइंट 1, एप्पल मैकिन्टॉश, APPLE एप्पल, MACINTOSH मैकिन्टॉश, IBM PC। दूसरा पॉइंट है इंटेल प्रोसेसर्स, INTEL इंटेल, PROCESSORS प्रोसेसर्स, 8085, फिर पेंटियम सीरीज़, PENTIUM पेंटियम, SERIES सीरीज़। नेक्स्ट पॉइंट, लैपटॉप्स, टैबलेट्स, स्मार्टफोन्स। फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर्स, पाँचवीं नस्ल, 1980 से मौजूदा दौर मुस्तकबिल। टेक्नोलॉजी: पॉइंट 1, AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ARTIFICIAL आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, INTELLIGENCE इंटेलिजेंस। सुपर कंडक्टर्स, SUPER सुपर, CONDUCTORS कंडक्टर्स, क्वांटम, QUANTUM क्वांटम, कंप्यूटिंग, COMPUTING कंप्यूटिंग। नेक्स्ट पॉइंट, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, NATURL नेचुरल, लैंग्वेज LANGUAGE लैंग्वेज, प्रोसेसिंग PROCESSING प्रोसेसिंग, ब्रैकेट में लिखिएगा NLP। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा रोबोटिक्स, ROBOTICS रोबोटिक्स। अहम खसूसियात, पॉइंट 1, लर्निंग, LEARNING लर्निंग, डिसीजन मेकिंग, DECISION डिसीजन, MAKING मेकिंग सिस्टम। पॉइंट 1 है ये। पॉइंट 2, वॉइस रिकग्निशन और फेस रिकग्निशन, VOIC वॉइस, RECOGNITION रिकग्निशन, फेस रिकग्निशन, FAC फेस, RECOGINITION रिकग्निशन। पॉइंट नंबर 3, अल्ट्रा फास्ट स्पीड, ULTRA अल्ट्रा,
FAST فاسٹ, اس کے بعد لکھیے گا اسپیڈ SPEED اسپیڈ. پوائنٹ نمبر 4 پیرالل پروسیسنگ PARALLEL پیرالل PROCESSING پروسیسنگ. نیکسٹ پوائنٹ کلاؤڈ کمپیوٹنگ CLOUD کلاؤڈ COMPUTING کمپیوٹنگ. نیکسٹ پوائنٹ ایکسپرٹ سسٹم EXPERT ایکسپرٹ SYSTEMS سسٹمس. نیکسٹ پوائنٹ آٹومیٹک آپریشنس AUTOMATIC آٹومیٹک OPERATIONS آپریشنس. ہیومن لائک انٹیلیجنس HUMAN ہیومن LIKE لائک انٹیلیجنس INTELLIGENC انٹیلیجنس. مثالیں ہیں, اہم مثالیں AI بیسڈ کمپیوٹرس کوانٹم کمپیوٹرس. نیکسٹ روبوٹ سیلف ڈرائیونگ کارس اسمارٹ ڈیوائسز. اب اس کا خلاصہ, ہیڈنگ ڈالی کا خلاصہ, شارٹ نوٹس امتحان کے لیے بہترین. جب آپ کو یاد کرنے کے لیے آسانی چاہیے ہو تو آپ اس کو دیکھیے گا تو آپ کو جلدی یاد ہو جائے گا. 3 کالمس بنائیے گا. پہلے کالم کی ہیڈنگ ڈالیے گا جنریشن, تیسرے کی ڈالیے گا ٹیکنالوجی, چوتھے کی ڈالیے گا کی فیچرس. جنریشن میں فرسٹ جنریشن لکھیے. ٹیکنالوجیز میں ہے ویکیوم ٹیوبس, اسپیلنگ آپ کو پہلے بتا چکی ہوں اس لیے میں اسپیلنگس بار بار نہیں بتاؤں گی. کی فیچرس میں لکھیے گا بگ سائز, سلو, ہیٹ, مشین لینگویج. سیکنڈ جنریشن ٹرانزسٹرس, ٹیکنالوجی میں لکھیے گا ٹرانزسٹرس, اور کی فیچرس میں لکھیے گا اسمالر فاسٹر اسمبلی لینگویج. تھرڈ جنریشن میں لکھیے گا ICS, کی فیچرس لکھیے گا OS, ہائی لیول لینگویجز, فاسٹر. فورتھ جنریشن میں لکھیے گا مائکرو پروسیسرس, کی فیچرس لکھیے گا PCS, لیپ ٹاپس, انٹرنیٹ, ویری فاسٹ. یہ آپ کے 1 2 3 4 پوائنٹس ہیں. PCs یعنی پرسنل کمپیوٹرز, لیپ ٹاپس, انٹرنیٹ, ویری فاسٹ. ففتھ جنریشن میں لکھیے گا AI کوانٹم, ٹیکنالوجی ہے AI اینڈ کوانٹم, اور کی فیچرز ہیں انٹیلیجنٹ روبوٹک سسٹم, سپر فاسٹ. سوال نمبر 3 مختلف اقسام کے کمپیوٹرز کا سائز اور مقصد کے لحاظ سے موازنہ کریں. مختلف اقسام کے کمپیوٹر سائز اور مقصد کے لحاظ سے موازنہ. کمپیوٹر کو عام طور پر 2 بنیادوں پر تقسیم کیا جاتا ہے. نمبر 1 سائز کے لحاظ سے, نمبر 2 مقصد کے لحاظ. نیچے دونوں بنیادوں پر مکمل وضاحت اور موازنہ دیا گیا ہے. سائز کے لحاظ سے کمپیوٹر کی اقسام اور موازنہ. نمبر 1 سپر کمپیوٹر, اس کے 4 پوائنٹس ہیں. سائز بہت زیادہ بڑا, ہزاروں پروسیسرز. رفتار دنیا کے تیز ترین. استعمال موسم کی پیشگوئی, خلائی تحقیق, جوہری تجربات. مثال IBM سمٹ, IBM آپ کیپٹل لکھیں گے اور اس کے بعد سمٹ SUMMIT سمٹ, فوگیکو FUGAKU. اس کے بعد ہے نمبر 2 مین فریم کمپیوٹر. سائز بہت بڑا, کمروں کے برابر. رفتار انتہائی تیز. استعمال بینک, ایئر لائن, حکومتی ادارے, بڑے ڈیٹا سینٹرز. خصوصیات ہزاروں یوزرز کو ایک ساتھ ہینڈل کر سکتا ہے. نمبر 3 ہے منی کمپیوٹرز. سائز درمیانہ. استعمال فیکٹریاں, یونیورسٹیاں, لیبارٹریاں. خصوصیات کئی یوزر ایک وقت میں کام کر سکتے ہیں. مثال PDP-11. نمبر 4 مائکرو کمپیوٹر, پرسنل کمپیوٹر, بریکٹ میں لکھیے گا PC. سائز چھوٹا, بریکٹ میں لکھیے گا ڈیسک ٹاپ. استعمال دفاتر, گھروں, اسکولوں میں. خصوصیات ایک یوزر کے لیے بہترین. مثال ڈیسک ٹاپ PCs اور لیپ ٹاپس. نمبر 5 لیپ ٹاپ, نوٹ بک, ٹیبلٹ, اسمارٹ فونز. سلیش ڈال کے لکھیے گا لیپ ٹاپ کے بعد سلیش, پھر نوٹ بک کے بعد سلیش, پھر ٹیبلٹ کے بعد سلیش, پھر اسمارٹ فون کے بعد سلیش. اس کے 4 پوائنٹ ہیں. سائز بہت چھوٹا, پورٹیبل. استعمال موبائل ورک, آن لائن ایجوکیشن, کمیونیکیشن. خصوصیات بیٹری پر چلتا ہے, ٹچ اسکرین ممکن ہے. مثال iPad, اینڈرائڈ فون, لیپ ٹاپ. اب یہ سائز کے لحاظ سے ایک آپ کو موازنہ دیا جا رہا ہے ایک ٹیبل فارم میں. 5 کالمز بنائیے گا. پہلے کالم کی ہیڈنگ ڈالیے گا قسم, دوسرے کی سائز, تیسرے کی رفتار, چوتھے کی یوزر, اور 5ویں میں لکھیے گا استعمال. ہیڈنگ ہوگی اس کی سائز کے لحاظ سے موازنہ. قسم کے نیچے لکھیے گا سپر کمپیوٹر, سائز میں لکھیے گا بہت بڑا, رفتار سب سے زیادہ, یوزرز ہزاروں, استعمال سائنسی تحقیق یا خلا میں جو استعمال ہوتا ہے نا. پھر دوسری قسم میں آ جائیے
मेन फ्रेम साइज़ बहुत बड़ा, रफ्तार बहुत ज़्यादा, यूज़र्स हज़ारों, इस्तेमाल बैंक हुकूमत। किस्म में आ जाइए मिनी कंप्यूटर, साइज़ दरमियाना, रफ्तार ज़्यादा, यूज़र दर्जनों, इस्तेमाल दफातर स्कूल। किस्म माइक्रो कंप्यूटर यानी पीसी, छोटा, साइज़ छोटा, रफ्तार मुनासिब, यूज़र एक यूज़र, इस्तेमाल घर दफ्तर। इसके बाद किस्म में आ जाइएगा लैपटॉप, टैबलेट, फ़ोन्स, साइज़ बहुत छोटा, रफ्तार तेज़, यूज़र एक यूज़र, इस्तेमाल हर जगह, मोबाइल वर्क। अब हेडिंग डालिएगा नंबर 2, मकसद के लिहाज से कंप्यूटर की अक़साम। नंबर 1 जनरल पर्पस कंप्यूटर्स, आम मकसद वाली। पॉइंट 1 हर किस्म के काम कर सकते हैं। पॉइंट 2 मिसाल पीसीज़ और लैपटॉप्स। पॉइंट 3 इस्तेमाल इंटरनेट, वर्ड प्रोसेसिंग, गेम्स, सॉफ्टवेयर्स। नंबर 2 स्पेशल पर्पस कंप्यूटर्स यानी ख़ास मकसद वाले, ब्रैकेट में लिखिएगा। पॉइंट नंबर 1 सिर्फ एक मखसूस काम के लिए बनाए जाते हैं, मिसाल एटीएम मशीन, एयरप्लेन नेविगेशन सिस्टम, वेदर स्टेशन, मेडिकल इक्विपमेंट। नंबर 3 एनालॉग कंप्यूटर, ANALOG एनालॉग कंप्यूटर्स। पॉइंट नंबर 1 मुसलसिल कंटिन्यूस डेटा पर काम, CONTINUOUS कंटिन्यूस डेटा पर काम। पॉइंट नंबर 2 मिसाल थर्मोस्टेट, स्पीडोमीटर, वेदर सेंसर। नंबर 4 डिजिटल कंप्यूटर्स, बाइनरी डेटा, ब्रैकेट में लिखेगा 0 फिर कॉमा फिर 1 और फिर ब्रैकेट क्लोज, हर काम, बाइनरी डेटा पर काम, मिसाल मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, डिजिटल वॉच। नंबर 5 में लिखिएगा हाइब्रिड कंप्यूटर्स, HYBRID हाइब्रिड, COMPUTERS कंप्यूटर्स। डिजिटल प्लस एनालॉग प्लस डिजिटल खसूसियात, एनालॉग लिखिए ANALOG प्लस का निशान डालिए, फिर डिजिटल लिखिए और इसके बाद खसूसियात लिख दीजिए। मिसाल ECG मशीन्स, पेट्रोल पंप, फ्लो मीटर। पेट्रोल पंप फ्लो मीटर एक है ये, ठीक है, पेट्रोल पंप फ्लो मीटर। फिर इसके बाद मकसद के लिहाज से मवाजना, कंपैरिजन टेबल। इसी तरह 4 कॉलम बनाइएगा, एक पे किस्म लिखिएगा, एक पे नौयत लिखिएगा, एक पे डेटा के किस्म लिखिएगा और एक में इस्तेमाल लिखिएगा। तो किस्म में है जनरल पर्पस, नौयत होगी हर काम के लिए, डेटा की किस्म होगी डिजिटल, इस्तेमाल होगा दफ्तर या घर। किस्म होगी स्पेशल पर्पस, नौयत हो गई एक काम के लिए, डेटा की किस्म डिजिटल एनालॉग, इस्तेमाल ATM रॉकेट। किस्म में लिखिएगा एनालॉग, नौयत कंटिन्यूस, डेटा की किस्म फिज़िकल सिग्नल, इस्तेमाल रफ्तार दर्जा हरारत। किस्म में लिखिएगा डिजिटल, नौयत बाइनरी, डेटा की किस्म 1 and 0, इस्तेमाल मोबाइल कंप्यूटर्स। हाइब्रिड किस्म हो गई हाइब्रिड, नौयत लिखिएगा एनालॉग प्लस डिजिटल, जैसा हमने पहले लिखा था, डेटा की किस्म दोनों, इस्तेमाल मेडिकल इंडस्ट्री। मुख्तसरन मवाजना इम्तिहानी जवाब के लिए बेहतरीन, आपको याद करने के लिए आसानी हो इसके लिए इस तरह है कि लिखिएगा आपने जैसे सुपर कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर के बाद आ गए आप मिनी फ्रेम पर, एरो लगाइएगा मिनी फ्रेम, मिनी फ्रेम से आगे आ जाएंगे तो मिनी, फिर एरो लगाइए माइक्रो, फिर उस पर एरो लगाइए, आगे आगे की तरफ एरो डालिए मोबाइल डिवाइसेस। ये एक लाइन आपकी बन गई। साइज़ और ताकत के लिहाज से तरतीब हो गई है, यानी पहले सुपर बड़ा, उससे छोटा मिनी फ्रेम, उससे छोटा मिनी, फिर माइक्रो, फिर मोबाइल डिवाइसेस उससे छोटे हो गए। फिर इसके बाद पॉइंट लिखिएगा जनरल पर्पस हर किस्म के काम, स्पेशल पर्पस एक ही ख़ास काम, कंटिन्यूस सिग्नल्स यानी एनालॉग, और डिजिटल यानी 0 and 1 बेस्ड, और हाइब्रिड यानी दोनों मिले हुए। तो आपको याद करने में आसानी होगी इंशाअल्लाह ताला। सवाल नंबर 4, मौजूदा दौर में कंप्यूटर और इंटरनेट के माशरे पर असरात का जायज़ा लें। मौजूदा दौर में कंप्यूटर और इंटरनेट के माशरे पर असरात, ये हेडिंग है। मौजूदा दौर में कंप्यूटर और इंटरनेट ने इंसानी ज़िंदगी के हर शोबे पर गहरे असरात डाले हैं। आज के ज़माने में तालीम, इलाज, कारोबार, राब्ते, तहक़ीक़ और तफरीह सब में बुनियादी तब्दीली आ चुकी है। तालीम, इलाज, तालीमी मैदान में ऑनलाइन क्लासेस, डिजिटल लाइब्रेरियाँ और वर्चुअल लर्निंग सिस्टम्स ने इल्म तक रसाई को पहले से कहीं ज़्यादा आसान और तेज़ बना दिया है। तलबा और असातिज़ा दोनों इस सहूलत से फ़ायदा उठाते हैं, दुनिया भर की मालूमात घर बैठे हासिल कर लेते हैं। इस तरह कारोबारी दुनिया में ई-कॉमर्स, ऑनलाइन बैंकिंग, डिजिटल मार्केटिंग और फ्रीलांसिंग ने मईशत के ढांचे को बदल दिया है।
کاروبار اب صرف مقامی سطح تک محدود نہیں رہے بلکہ عالمی مارکیٹ تک پھیل چکے ہیں، جس سے آمدنی کے نئے مواقع پیدا ہوئے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 1، ہیڈنگ تعلیمی میدان میں اثرات۔ کمپیوٹر اور انٹرنیٹ نے تعلیم کے شعبے میں ایک بے مثال انقلاب برپا کیا ہے۔ آن لائن کلاسز، ڈیجیٹل لائبریریز، ورچوئل لرننگ اور ایجوکیشنل سافٹ ویئر نے علم تک رسائی کو آسان اور تیز بنا دیا ہے۔ آج طلباء گھر بیٹھے دنیا بھر کی معلومات حاصل کر سکتے ہیں اور اساتذہ جدید طریقۂ تدریس کے ذریعے تعلیم کو زیادہ مؤثر بنا رہے ہیں۔ ای لرننگ نے دور دراز علاقوں کے طلباء کے لیے بھی تعلیم کے دروازے کھول دیے ہیں۔ نمبر 2، کاروبار اور معیشت پر اثرات۔ کاروباری دنیا میں کمپیوٹر اور انٹرنیٹ نے روایتی طریقوں کی جگہ جدید ڈیجیٹل نظام متعارف کرایا ہے۔ آن لائن بینکنگ، ای کامرس، ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور فری لانسنگ نے معیشت کے پہیے کو تیزی سے آگے بڑھایا ہے۔ کاروبار اب عالمی سطح پر پہنچ چکے ہیں اور لوگ گھر بیٹھے تجارت، خریداری اور بین الاقوامی رابطے بآسانی انجام دے سکتے ہیں۔ اس ڈیجیٹل ترقی نے آمدنی کے جدید ذرائع بھی پیدا کیے ہیں۔ نمبر 3، رابطے اور سماجی تعلقات پر اثر۔ انٹرنیٹ نے دنیا کو ایک گلوبل ولیج میں تبدیل کر دیا ہے جہاں فاصلے اپنی اہمیت کھو چکے ہیں۔ سوشل میڈیا، ای میل میسیجنگ ایپس اور ویڈیو کالز نے لوگوں کو پلک جھپکتے میں آپس میں جوڑ دیا ہے۔ تاہم اس آسانی نے ایک مسئلہ بھی پیدا کیا ہے کہ لوگ ورچوئل دنیا میں زیادہ مصروف ہو کر حقیقی سماجی تعلقات سے دور ہوتے جا رہے ہیں، جس کا اثر خاندان اور معاشرتی روابط پر پڑتا ہے۔ نمبر 4، صحت کے شعبے پر اثرات۔ کمپیوٹر اور انٹرنیٹ نے صحت کے نظام کو جدید اور مؤثر بنا دیا ہے۔ کمپیوٹرائزڈ میڈیکل ریکارڈز، آن لائن ڈاکٹر مشاورت، روبوٹک سرجری اور جدید تشخیصی مشینوں نے علاج کو بہتر کیا ہے، لیکن دوسری طرف اسکرین کے مسلسل استعمال سے آنکھوں کی کمزوری، ذہنی دباؤ، نیند کی کمی اور موٹاپے جیسے مسائل بھی جنم لے رہے ہیں، جو ایک بڑا صحت عامہ کا چیلنج بنے ہوئے ہیں۔ نمبر 5، تحقیق، ٹیکنالوجی اور تفریح پر اثرات۔ تحقیق کے میدان میں کمپیوٹر اور انٹرنیٹ نے تمام رکاوٹیں دور کر دی ہیں۔ معلومات تک آسان رسائی، ڈیٹا تجزیہ، مصنوعی ذہانت اور جدید سافٹ ویئر نے سائنسی ترقی کو نئی بلندیوں تک پہنچا دیا ہے۔ AI، نیٹ فلیکس، یوٹیوب۔ تفریح کے شعبے میں بھی آن لائن گیمز اور سوشل میڈیا نے روایتی ذرائع کی جگہ لے لی ہے، جس کے نتیجے میں تفریح زیادہ متنوع اور فوری ہو گئی ہے۔ متنوع کو آپ اس طرح لکھیں گے، میم تے نون واو ملا کر لکھیں گے اور اس کے بعد عین لکھیں گے۔ پوائنٹ نمبر 6 ہے منفی اثرات اور سماجی مسائل۔ اگرچہ ان ٹیکنالوجیز نے بے شمار سہولتیں فراہم کی ہیں، لیکن ان کے منفی اثرات بھی قابل غور ہیں۔ سوشل میڈیا کے غیر ضروری استعمال سے وقت کا ضیاع، ذہنی دباؤ، غیر اخلاقی مواد تک رسائی اور خاص طور پر نوجوانوں میں توجہ کی کمی جیسے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ سائبر کرائم، بینکنگ، آن لائن فراڈ اور فیک نیوز کا پھیلاؤ بھی معاشرے میں عدم تحفظ اور انتشار پیدا کرتا ہے، جو ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ نمبر 7، کنکلوژن، مجموعی تجزیہ۔ کنکلوژن کی اسپیلنگ ہے CONCLUSION۔ کمپیوٹر اور انٹرنیٹ نے انسانی زندگی میں بے شمار مثبت تبدیلیاں پیدا کی ہیں اور دنیا بھر کو ترقی کے نئے راستوں سے روشناس کروایا ہے، مگر ان کے غلط استعمال نے کئی سماجی، اخلاقی اور نفسیاتی مسائل بھی پیدا کیے ہیں۔ لہٰذا ضروری ہے کہ ان ٹیکنالوجیز کو ذمہ داری اور احتیاط کے ساتھ استعمال کیا جائے، نوجوانوں کی رہنمائی کی جائے اور سائبر سیکیورٹی کو مضبوط بنایا جائے تاکہ معاشرہ ان سہولتوں سے حقیقی فائدہ حاصل کر سکیں۔ سوال نمبر 5، کمپیوٹر سسٹم کے اجزاء کی وضاحت کریں، خاص طور پر CPU، میموری اور مدر بورڈ کے کردار پر روشنی ڈالیں۔ کمپیوٹر سسٹم کے اجزاء، کمپوننٹس آف کمپیوٹر سسٹم، COMPONENTS، کمپوننٹس آف COMPUTER، کمپیوٹر، SYSTEM سسٹم۔ کمپیوٹر سسٹم مختلف حصوں پر مشتمل ہوتا ہے جو آپس میں مل کر معلومات کو پروسیس کرتے ہیں، ذخیرہ کرتے ہیں اور صارف کو نتائج فراہم کرتے ہیں۔ ان تمام حصوں کے درمیان ہم آہنگی ہی کمپیوٹر کو مؤثر طریقے سے چلنے کے قابل بناتی ہے۔ کمپیوٹر سسٹم کے اجزاء۔ کمپیوٹر سسٹم مختلف اجزاء، کمپوننٹس پر مشتمل ہوتا ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ مل کر ڈیٹا کو پروسیس کرتے ہیں اور مطلوبہ نتائج فراہم کرتے ہیں۔
ان میں سب سے اہم سی پی یو، میموری اور مدر بورڈ ہیں۔ درج ذیل میں ان کا تفصیلی کردار بیان کیا گیا ہے۔ نمبر 1، سی پی یو سینٹرل پروسیسنگ یونٹ، CENTRAL سینٹرل، PROCESSINT پروسیسنگ، UNIT یونٹ، سینٹرل پروسیسنگ یونٹ۔ سی پی یو کو کمپیوٹر کا دماغ، برین کہا جاتا ہے، کیونکہ تمام حسابی اور منطقی عمل اسی کے ذریعے انجام پاتے ہیں۔ اس کے بعد ہیڈنگ ہے سی پی یو کا کردار۔ پوائنٹ نمبر 1، ڈیٹا پروسیسنگ۔ سائڈ ہیڈنگ ہے ڈیٹا پروسیسنگ۔ آپ جو بھی کام کرتے ہیں، فائل کھولنا، پروگرام چلانا، گیم کھیلنا، ان سب کے احکامات کو سی پی یو سمجھتا اور پروسیس کرتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، ہدایات کی تشریح۔ انسٹرکشن پروسیسنگ، INSTRUCTION انسٹرکشن پروسیسنگ، PROCESSINT پروسیسنگ۔ سافٹ ویئر کی ہدایت کو بائنری کوڈ کی صورت میں پڑھ کر عمل کرتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، کنٹرول یونٹ، CU سسٹم کے تمام حصوں کو کنٹرول کرتا ہے کہ کب اور کیا کام کرنا ہے۔ پوائنٹ نمبر 4، ارتھمیٹک لاجک یونٹ، ALU جمع، تفریق، ضرب، تقسیم اور منطقی تقابل انجام دیتا ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ، تیز رفتار کام۔ جدید سی پی یو ملٹی کور، اور بریکٹ میں لکھیے گا DUAL ڈویل، QUAD کوڈ، OCTA آکٹا، CORE کور، بریکٹ بند ہوتے ہیں۔ یعنی جدید سی پی یو ملٹی کور، ڈویل، کوڈ، آکٹا کور ہوتے ہیں، جو بیک وقت کئی کام انجام دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ نمبر 2، میموری، MEMORY میموری۔ میموری کمپیوٹر میں ڈیٹا اور ہدایات کو عارضی یا مستقل طور پر محفوظ رکھنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ سائڈ ہیڈنگ، میموری کی اقسام اور کردار۔ بریکٹ میں لکھیے گا پوائنٹ A، RAM ریم، رینڈم ایکسس میموری، RANDOM رینڈم، ACCESS ایکسس، MEMORY میموری، رینڈم ایکسس میموری۔ پوائنٹ 1، یہ کمپیوٹر کی عارضی میموری ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، پروگرام چلنے کے دوران ڈیٹا RAM ریم میں محفوظ ہوتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، کمپیوٹر بند ہوتے ہی ریم کا ڈیٹا ختم ہو جاتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 4، جتنی زیادہ ریم ہو، کمپیوٹر اتنا ہی تیز اور مؤثر طریقے سے کام کرتا ہے۔ روم، ROM پوائنٹ B ہے روم، ریڈ اونلی میموری، READ ریڈ، ONLY اونلی، MEMORY میموری۔ پوائنٹ نمبر 1، یہ مستقل میموری ہے۔ پوائنٹ نمبر 2، روم میں سسٹم کی بنیادی ہدایات، بریکٹ میں لکھیے گا BIOS/UEFI اور بریکٹ کلوز، محفوظ ہوتی ہیں، جن کے ذریعے کمپیوٹر آن ہوتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، اس کا ڈیٹا کمپیوٹر بند ہونے سے بھی محفوظ رہتا ہے۔ نیکسٹ سائڈ ہیڈنگ ڈالیے گا میموری کا مجموعی کردار۔ پوائنٹ نمبر 1، پروگرامز کے لیے عارضی اسٹوریج فراہم کرتا۔ پوائنٹ نمبر 2، سی پی یو کے کام کو تیز بنانا۔ پوائنٹ نمبر 3، سسٹم کے آن ہونے، چلنے اور پروگراموں کی بوجھ کو سنبھالنے میں مدد دینا۔ نمبر 3، مدر بورڈ، MOTHER مدر، BOARD بورڈ، مدر بورڈ۔ مدر بورڈ کمپیوٹر کا مرکزی سرکٹ بورڈ، بریکٹ میں لکھیے گا مین سرکٹ بورڈ، MAIN مین، CIRCUIT سرکٹ، BOARD بورڈ، مین سرکٹ بورڈ ہے۔ یہ تمام اجزاء کو آپس میں جوڑتا ہے۔ سائڈ ہیڈنگ ڈالیے گا مدر بورڈ کا کردار۔ پوائنٹ نمبر 1، اجزاء کو جوڑنا۔ CPU، ریم، روم، ہارڈ ڈسک، گرافکس کارڈ، USB پورٹس، پاور سپلائی، سب مدر بورڈ پر نصب ہوتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 2، ڈیٹا کی ترسیل۔ مختلف حصوں کے درمیان ڈیٹا کی ترسیل کے لیے بس، بریکٹ میں لکھیے گا BUS بس، سسٹم مہیا کرتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 3، پاور کی تقسیم۔ پاور سپلائی سے آنے والی بجلی کو مختلف حصوں میں مناسب مقدار میں تقسیم کرتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 4، BIOS/UEFI سسٹم، کمپیوٹر کے ابتدائی اسٹارٹ اپ کو کنٹرول کرتا ہے، اسٹارٹ اپ کو کنٹرول کرتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 5، ایکسپینشن سلاٹس، اضافی کارڈ، گرافک کارڈ، ساؤنڈ کارڈ، نیٹ ورک کارڈ لگانے کی سہولت دیتا ہے۔
ایکسپینشن سلاٹس لکھیے گا. اس کے بعد خلاصہ لکھیے. جامع خلاصہ: سی پی یو کمپیوٹر کا دماغ ہے جو تمام حسابی و منطقی عمل انجام دیتا ہے. پوائنٹ نمبر 3، میموری ڈیٹا کو عارضی یا مستقل طور پر محفوظ رکھ کر سی پی یو کی رفتار بڑھاتی ہے. مدر بورڈ سے کمپیوٹر کے آپس میں جوڑ کر ایک مضبوط سسٹم بناتا ہے. مدر بورڈ کمپیوٹر کو آپس میں جوڑ کر ایک مربوط سسٹم بناتا ہے. الحمدللہ یہ آپ کا اسائنمنٹ نمبر 2 بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے. اس کو پڑھیے گا، سمجھیے گا اور ہمارے لیے دعائیں کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے، آسانی عطا فرمائے. آمین ثم آمین.